नाज़रीन किराम, उस बैनुल अक़वामी तिजारत पर अरब में दो ग्रुप छाए हुए थे। उनमें एक ग्रुप तो उमराए कुरैश का था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद गिरामी हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब, कुरैशी सरदार अबू जहल और हज़रत अबू सुफियान वग़ैरह। ख़ुद हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का तिजारती सामान लेकर शाम 2 बार यमन के बाज़ार जर्श और बहरीन में तशरीफ़ ले गए थे। और दूसरा गिरोह बनी सक़ीफ़ का था, जो अपने बड़े बड़े काफ़िलों के साथ सामान तिजारत लेकर दूर दराज इलाकों के सफ़र पर जाया करते और वापसी में वहाँ से माल लेकर आया करते और ज़ीक़ाद में मक्कतुल मुकर्रमा में आराम किया करते थे। उसके बाद ज़िलहज में वो समझते थे उनका वहाँ मौजूद होना ज़रूरी है। आलमगीर बदमनी और लूट मार के बावजूद जहाँ बादशाहों का तिजारती माल भी ख़तरे से खाली नहीं हुआ करता था, कुरैश के तिजारती कारवान कबाइल से मुख्तलिफ मुआहिदात के तहत और बैतुल्लाह, जिसकी अज़मत अरबों के दिलों में नस्ल दर नस्ल बसी हुई थी, उसके मुतवल्ली होने के नाते, जिसकी बिना पर वो जीरान अल्लाह यानी अल्लाह के पड़ोसी समझे जाते थे, हर तरह की लूट मार कत्ल गारत से महफूज और मामून थे, बल्कि उनका ख्याल रखा जाता था। इन्हीं रिवायात के बायस कुरैश की तिजारत को और भी फ़रोग़ हासिल हुआ। कुरैश की तिजारती तरक्की की इंतहा आप यूँ अंदाज़ा कर सकते हैं कि बेवा और किसी मर्द के सहारे के बग़ैर औरतें भी अपना तिजारती सरमाया उनके हवाले कर दिया करती थी। इब्न असीर लिखते हैं कि अहले मक्का के मशहूर कबाइल में सबसे अहम तरीन कबीला कुरैश एक तिजारत पेशा कौम थी। कुरैश लफ्ज़ के लुग़वी माना भी दरअसल जमा करना है, या ये लोग तिजारत के ज़रिए माल और दौलत जमा करने में मशहूर और मारूफ थे, इसलिए इनको कुरैश कहा जाता था। बाज़ ने कहा कि कुरैश के मुख्तलिफ शहरों में मुतफर्रिक होने के बाद, मक्के में जमा होने के बाद उनको कुरैश कहा जाने लगा। कुरैश समुंदर की एक मछली का नाम भी है जो छोटी छोटी दूसरी मछलियों को खा जाती है, और कुरैश की तिजारत भी दूसरी कौमों की तिजारत पर गालिब थी, इसलिए भी उनको कुरैश कहा जाता है। प्रोफेसर नूर मोहम्मद गफ़ारी लिखते हैं कि कुसई और हाशिम ने अपने ज़माने में कुरैश के कारवान तिजारत को मज़ीद मुनज़्ज़म किया। अब्द मुनाफ के बेटों में हाशिम ने शाहान रोम और आले गुसान से, अब्द शम्स ने निजाशियुल अकबर से, जनाब मुत्तलिब ने मलूके हुमैर से और नौफल ने अल इसरा ईरान से उनके ममालिक में तिजारती काफ़िलों की बाहिफाजत, आमद व रफ्त और अरबों की नौ आबादियों के लिए इजाज़त हासिल कर रखी थी और मुआहिदे कर रखे थे, और साल में 2 मरतबा तिजारत का तरीका इख्तियार किया गया। उनके कारवान मौसम सरमा में यमन से और गर्मियों में शाम बल्कि एशियाई कोचक तक तिजारत किया करते थे। कुरैश के मर्द तो तिजारत में बेमिसल थे ही, मगर उस कौम की औरतें और बच्चे भी तिजारत में पेश थे। इसकी एक मिसाल हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हैं, जो मक्के की मशहूर ताजरा थी। वो कई आदमियों को उजरत पर रखा करती, मुदारबत पर माल देती। उनके तिजारती काफ़िले मक्के से शाम और बसरा तक जाया करते थे। अबू जहल की माँ हंजलिया का इत्र का बहुत बड़ा कारोबार था। हज़रत अबू सुफियान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ौजा हिंदा मुल्क शाम के कबीला बनु कल्ब को तिजारती माल फराहम किया करती थी। उन्होंने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से उनकी खिलाफत के ज़माने में बैतुल माल से 5000 दिरहम तिजारत के लिए कर्जा लिया था, जिससे उस ज़माने की तिजारत की वुसअत का अंदाज़ा किया जा सकता है। नाज़रीन किराम, कुरैश के जिस तिजारती काफ़िले पर मुसलमानों का हमला करना ग़ज़वा बद्र का सबब बना था, उस काफ़िले में 1000 ऊँटों और 50,000 दीनार का माल मौजूद था। उस तिजारती काफ़िले में मक्के के तकरीबन तमाम
عورتوں اور مردوں کی بچت کا یوں سمجھ لیجئے کہ سرمایہ لگا ہوا تھا، یہاں تک کہ مکے کا کوئی قریشی مرد اور عورت ایسے نہیں تھے جن کے پاس نصف اوقیہ یا زیادہ، اس سے بھی زیادہ مال ہو، مگر اس نے اس قافلے میں مال روانہ نہ کیا ہو، سب نے کیا ہوا تھا۔ قریش میں رات کے قصوں میں تجارت اور قافلوں کے اسفار کی باتیں ہوا کرتی، ہر ایک عرب یا تو تجارت میں مشغول تھا یا وہ تجارتی دلال تھا، بروکر ہوا کرتا تھا۔ عرب میں جو تاجر نہ ہوتا اس کی کوئی خاص عزت ہی نہیں ہوا کرتی تھی۔ قریش کی تجارت کا ذکر اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں یوں ارشاد فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف، انہیں سردی اور گرمی دونوں کے سفر سے مانوس کرنے کی وجہ سے۔ تفسیر در منصور اور کتاب اقتصاد الاسلامی میں ہے کہ قریش کے دو بڑے تجارتی سفر یعنی گرمیوں میں شام اور سردیوں میں یمن کی طرف ہوا کرتے، جس میں وہ خوشبو، ہتھیار، چمڑے اور کھجور کو برآمد اور تیل، مسالہ جات وغیرہ کو امپورٹ کیا کرتے تھے۔ ان اسفار میں وہ سونے کو بہت حد درجے کی اہمیت دیا کرتے تھے اور وہ روم کے سونے کے دینار، فارس کے چاندی کے درہم سے معاملہ کیا کرتے تھے، ڈیل کیا کرتے تھے۔ عرب تاجر افریقہ سے گوند، ہاتھی دانت، آبنوس کی لکڑی اور یمن سے چمڑا، بخور، کپڑا اور عراق سے مسالہ جات، ہندوستان کے جزائر سے سونا، قیمتی پتھر، آج، سندر کی لکڑی، زعفران اور مصر اور شام سے تیل، اسلحہ، ریشم اور شراد امپورٹ کیا کرتے تھے۔ ڈاکٹر عبداللہ لکھتے ہیں کہ قبیلہ قریش شام، یمن اور عراق کے ساتھ تجارت میں شہرت رکھتا تھا۔ اہل مکہ بڑے بڑے تجارتی معاہدے کیا کرتے اور بڑے تجارتی اسفار میں اپنے قافلوں کی حفاظت کے لیے رشوت بھی دیا کرتے۔ اس زمانے میں سب سے زیادہ مشہور تجارت شراب کی ہوا کرتی تھی، یہاں تک کہ اگر مطلق لفظ تجارت بولا جاتا تھا تو اس سے شراب کی تجارت ہی مفہوم لی جاتی تھی۔ شراب خانے ہر وقت کھلے رہا کرتے اور شرابیوں سے بھرے رہا کرتے۔ شراب بڑی مہارت اور اعتماد سے مختلف شکلوں اور رنگوں کا بنایا جاتا۔ اس پس منظر کی وجہ سے جاہلیت کے اشعار میں کثرت سے ہمیں شراب کا ذکر ملتا ہے، ان میں شراب کے مختلف نام، صفات اور اوصاف بیان کیے جاتے۔ مکے میں سود کا کاروبار بھی عروج پر تھا۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا بہت سارا سرمایہ سودی کاروبار پہ لگا تھا، مگر اس سودی کاروبار کو اچھی نگاہ سے نہیں دیکھا جاتا تھا اور سود سے حاصل شدہ آمدنی کو ناپاک اس وقت بھی جب شرعی حکم نہیں آیا تھا اس وقت بھی خیال کیا جاتا تھا۔ تعمیر کعبہ کے وقت کفار مکہ نے غصب، قطع رحمی اور ناجائز طریقے سے آنے والے ہر سرمایہ کو تعمیرات میں، اس تعمیر میں استعمال کرنے سے منع کر رکھا تھا۔ ناظرین کرام، تعمیر کعبہ کے وقت انہوں نے یہ اعلان کر دیا تھا کہ بیت اللہ کی تعمیر کے چندے میں ایسی چیز نہ دو جو تم نے غصب کر کے یا قطع رحمی سے یا وہ جو تمہارے اور لوگوں کے درمیان ذمے کو خراب کرنے سے حاصل ہوئی ہو وہ نہ دی جائے۔ قریش خانہ کعبہ کے چونکہ متولی تھے، اس وجہ سے پوری دنیا میں احترام کی نگاہ سے دیکھے جاتے تھے۔ ان کے تجارتی قافلے پوری دنیا میں امن اور سلامتی سے سفر کیا کرتے۔ یہ قافلے عرب کے ایک سرے یمن سے لے کر دوسرے سرے غزہ، بیت المقدس، دمشق تک جا کر بحر احمر پار کر حبشہ جایا کرتے تھے۔ اس زمانے میں جدہ کی بندرگاہ حبشہ، بحرین، عمان اور مکے کے درمیان تجارتی واسطہ ہوا کرتی تھی۔ ناظرین کرام، شام اور یمن جانے والے تجارتی قافلے بر اعظم افریقہ کے ممالک جیسے مصر ہے، سوڈان اور پھر بر اعظم ایشیا کے ممالک ہندوستان، ایران اور روم جایا کرتے تھے۔ یہ منظم قافلے ہوا کرتے تھے جن میں تمام اشیاء ضرورت اور قافلے کی وسعت کے مطابق محافظ دستے اور راستہ دکھانے کے لیے دلیل اور رہنما تک ہوا کرتے تھے۔ عرب لمبے زمانے تک تجارت کو جاری رکھنے کے لیے مختلف اقوام سے تجارت معاہدہ کیا کرتے تھے۔
हाशिम की दरख्वास्त पर शाम, रोम, गस्सान के बादशाहों ने अरब को तिजारती अमन दिया था। उन मुआहदों के बाद में काफ़ी वक्त तक तजदीद होती रही। अब्दुशम्स ने हबशा के नजाशी और मुत्तलिब ने यमन और हमीर के सरदारों और नोफिल ने ईरान के किसराओं से तिजारती अमन के मुआहदे कर रखे थे। इब्न जरीर तबरी लिखते हैं कि अरब बादशाह और सरदार तिजारती रास्तों में आने वाले सरदारों को अमन देने के एवज बेश कीमत तहाइफ वसूल किया करते थे, उनकी मेहमान नवाजी और उनसे अच्छा सलूक किया करते। अरब के यहाँ तिजारती रास्तों की बहुत ज़्यादा अहमियत हुआ करती थी। हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह तआला ने जब इस्लाम की कबूलियत का ऐलान फरमाया तो ये सुनते ही कुफ़ार उन पर हमला आवर हुए। कुफ़ार ने उनको इतना शदीद मारा कि वो करीबुल मर्ग हो गए। उस वक्त हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की ये बात कि क्या तुमको ख़बर नहीं कि ये कबीला गफ़ार का आदमी है और तुम्हारे ताजिर बनु गफ़ार से गुज़र कर ही शाम की तरफ जाया करते हैं, ये सुनकर उन्होंने हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी को छोड़ दिया। मतलब अगर उस शख्स को नुकसान पहुँचा तो तुम्हारा तिजारती रास्ता बंद हो सकता है। तिजारती रास्तों की अहमियत की बिना पर हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने में कुफ़ार मक्का का तिजारती काफ़िला जो शाम की तरफ जा रहा था उसका ताक़ुफ़ फरमाया, जिसके बायस वो रास्ता बदलने पर मजबूर हुआ और बद्र का मार्का पेश आया।